अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपसे सूरह अल बकरा की अगली आयत का तर्जुमा और तफसीर बयान करूँगी। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या बनी इसराईल अज़्कुरू निअमती यल्लती अनअमतु अलैकुम व ऊफ़ू बिअहदी ऊफ़े बिअहदिकुम व इय्या फ़रहबून। ए बनी इसराइल, तुम मेरी इन नेमतों को याद करो जो मैंने तुम पर की, और तुम मुझसे किया हुआ अहद पूरा करो। मैं तुमसे किया हुआ वादा पूरा करूँगा और सिर्फ मुझी से डरो। व आमिनू बिमा अनज़लतु मुसद्दिक़ल लिमा माअकुम वला तकूनू अव्वला काफ़िरिम बिही वला तश्तरू बिआयाती समनन कलीला व इय्या फत्तकून। और इस किताब कुरान पर ईमान लाओ जो मैंने तुम पर नाज़िल किया और तुम्हारे पास मौजूद किताबों की तस्दीक करने वाली है, और तुम पहले इसका इनकार करने वाले ना हो जाओ। और मेरी आयत को थोड़ी सी कीमत पर फ़रोख्त ना करो और सिर्फ मुझ ही से डरा करो। वला तलबिसुल हक्का बिल बातिली व तक्तुमुल हक्का व अंतुम तअलमून। हक, सच और बातिल में मिलावट ना करो और ना ही हक को छुपाओ, और ये तुम जानते भी हो। यहाँ पर बनी इसराइल से अल्लाह ताला खिताब फरमा रहे हैं। कुरान मजीद एक मुकम्मल ज़ाब्ता-ए-हात है। इस किताब में इंसानी ज़िंदगी के मुतल्लिक़ तमाम पहलुओं पर रोशनी डाली गई है। इंसानों की हिदायत, रहनुमाई और तालीम व तरबियत की गरज से तारीख़ी वाक़यात और मिसालें भी बयान हुई हैं। लिहाजा यहाँ दुनिया की एक बड़ी कौम बनी इसराइल का ज़िक्र आया है। बनी इसराइल वो बनी के मानी आल और औलाद के हैं। इसराइल दो लफ्ज़ों से इसरा और ईल से मिलकर बना है। इब्रानी ज़ुबान में इसरा के मानी बंदे और ईल के मानी अल्लाह के हैं, यानी कि अल्लाह का बंदा। ये लक़ब अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पोते हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को अता फरमाया, यानी इन्हें कहा गया कि अल्लाह का ख़ास बंदा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत इसहाक हज़रत सायरा से थे, जबकि हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम हज़रत हाजरा के बतन से थे। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम शाम में आबाद थे, और इनके छोटे बेटे हज़रत यूसुफ जब मिस्र पहुँचे और वहाँ जब अल्लाह ताला ने इक़्तिदार अता किया, तो हज़रत याकूब अपनी औलाद समेत मिस्र में जाकर आबाद हो गए। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की निस्बत से ये लोग बनी इसराइल कहलाए। हज़रत याकूब के 12 बेटे थे, जिनमें से एक का नाम यहूदा था, और इसकी औलाद यहूद के नाम से मशहूर हुई। शुरू में ये नाम सिर्फ हज़रत यहूदा की नस्ल के लिए था, लेकिन बाद में ये सारी कौम यहूदी ही कहलाने लगी। अब बनी इसराइल और यहूदी दोनों एक कौम के लिए इस्तेमाल होते हैं। अल्लाह ताला ने इस कौम पर अपनी नेमतों की बारिश कर दी, लेकिन ये बेवफा कौम साबित हुई और अक्सर नाफरमानी करती रही, अंबिया को जुटलाती रही और इनको कत्ल करती रही। यहाँ पर अल्लाह ताला ने अपनी नेमतों का जिक्र किया है, जो अगले रकू में आगे आयत में वो बयान होंगी खुद से। तो इनके नाम वो मैं आपसे बयान कर देती हूँ। अल्लाह ताला ने इनको अक़वाम आलम पर बरतरी दी। हज़रत मूसा की फ़िरौन से हिफाजत फरमाई। फ़िरौन को वो गर्क कर दिया। बिछड़े की पूजा जब इनकी कौम ने की, तो अल्लाह ताला ने जज़वी तौर पर सज़ा और माफ़ी दी। हज़रत मूसा को तौरात से नवाजा। दीदार इलाही का जब इन्होंने मुतालबा किया, जब ये मर गए, हज़रत मूसा की दुआ पर अल्लाह ताला ने इनको ज़िंदा किया, बादलों का साया किया, मनो सलवा का नज़ूल हुआ इनके ऊपर, और 12 चश्मे अल्लाह ताला ने इनके लिए जारी किए। अल्लाह ताला ने जो अहद की पाबंदी का हुक्म दिया है, वो आगे सूरह बकरा की आयत नंबर 83 में इस अहद की तफसील यूँ बयान हुई है। अल्लाह ताला के सिवा किसी की इबादत ना करो, वालिदैन के साथ हुस्न सलूक से पेश आना, रिश्तेदारों से एहसान से पेश आना, यतीमों पर रहम और मेहरबानी करना, मस्कीनों के साथ भलाई करना, लोगों से खुश इखलाकी से गुफ्तगू करना, नमाज कायम करना, ज़िकात अदा करना, आपस में खून रेज़ी ना करना, एक दूसरे से मिल कर जलावतन वो ना करना,
اپنے بھائیوں کو تاوان دے کر رہائی کرانا، ان وعدوں کی تعمیل پر اللہ تعالیٰ کا یہ وعدہ ہے کہ وہ دین و دنیا کی بھلائی عطا کرے اور آخرت میں مغفرت فرمائے گا۔ آیت کے آخری حصے میں جو اللہ تعالیٰ نے ڈرنے کی تاکید کی ہے کہ صرف مجھ ہی سے ڈرو، تو اس طرح اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ ڈرنے کا حکم دیا ہے۔ ایک حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا خوف سب سے بڑی دانائی ہے۔ آیت نمبر جو ہے 41 میں بنی اسرائیل کو قرآن پر ایمان لانے کی دعوت دی جا رہی ہے، چونکہ یہ قرآن وہی ہے جو ہر نبی جو ہے پچھلی تمام کتابوں کی جو تصدیق کرتا ہے، جس کے بارے میں تمہاری کتاب تورات، انجیل وغیرہ میں پیشن گوئی کی گئی تھی، بلکہ تم اس کی آمد کے منتظر تھے اور اکثر ذکر بھی کرتے تھے، لہٰذا تمہیں چاہیے کہ تم قرآن پر ایمان لے کے آؤ۔ قرآن مجید ایسی کتاب ہے جو تمام کتابوں کی جو ہے وہ تصدیق کرنے والی کتاب ہے، اور اپنی تحریف شدہ حالت میں بنی اسرائیل کے پاس جو ہے وہ کتاب موجود تھی۔ اس کے علاوہ سابقہ کتب پر ایمان لانا اسلام کے بنیادی عقائد میں شامل ہے۔ قرآن حکیم سابقہ کتب کی تصدیق ان معنوں میں بھی کرتا ہے۔ قرآن مجید میں بیان کردہ انبیاء کے حالات، حشر و نشر کے متعلق مسائل اور بنیادی عقائد ایک جیسے ہیں، جبکہ تورات میں یہ تحریر تھا کہ بعد میں جو نبی آئے گا وہ تورات کی تصدیق کرے تو اس پر ایمان لانا، لہٰذا تمہیں تو ان باتوں کا علم ہے، پھر خود ہی کیوں تم منکر ہو رہے ہو؟ اس لیے انہیں آگاہ کیا گیا یا تو تم ایمان لاؤ جو ہے کافر نہ ہو جاؤ۔ اس طرح جو ہے وہ ان کو پہلے ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اور قرآن کی بشارت دے دی گئی تھی۔ اللہ تعالیٰ کے کلام کی بھلا کوئی قیمت ہو سکتی ہے؟ اس کے مقابل ساری دنیا کی دولت بھی حقیر ہے۔ یہود کے نادان علماء تورات میں اپنی طرف سے عبارتیں ملا دیتے تھے۔ یہ لوگ لالچی اور حریص تھے، دنیا کی دولت پر جان دیتے تھے، لوگوں کو غلط فتویٰ اور احکام جاری کر کے ان سے رقم بٹورتے اور تورات میں لفظی اور معنوی تبدیلیاں کر دیتے تھے، یعنی کہ معمولی رقم لے کر ایسی حرکتوں کے مرتکب ہوتے جس کی وجہ سے تورات کو تبدیل کر کے رکھ دیا گیا، لہٰذا اسے منع فرمایا گیا۔ دین میں آمیزش اور ملاوٹ بہت بڑا جرم ہے۔ یہود کے علماء نے اللہ تعالیٰ کے ارسال کردہ پاک کلام پر جو حق پر مبنی تھا، اس میں باطل عقائد اور غلط باتوں کو شامل کر دیا، حالانکہ انہوں نے یہ سب کچھ جانتے ہوئے کیا۔ انہیں معلوم تھا کہ اللہ تعالیٰ نے ان سے انبیاء کرام کے ذریعے کن کن باتوں کا عہد لیا تھا۔ تورات میں کافی مقدار میں تبدیلی کے باوجود ابھی تک کئی احکامات اپنی صحیح حالت میں موجود تھے، لیکن یہود نے پھر بھی حق کو تسلیم نہ کیا۔ اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل پر بہت زیادہ نعمتیں نازل فرمائی ہیں جو کسی اور قوم کے اوپر نازل نہیں فرمائی، لیکن اس کے باوجود وہ کافر تھے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو جو ہے وہ نیکی کے راستے پہ چلنے کی توفیق دے اور ہمیں جو ہے وہ اپنا فرما بردار بندہ بنائے۔ صدق اللہ العظیم۔